अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली मुजाहिद है। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ एक और एपिसोड सीखो और सिखाओ के साथ। अब जो हम लोग जो सोल्यूशन की तरफ जा रहे हैं वो हमने ये डिस्कस किया था कि जो सोल्यूशन जो मैं प्रपोज कर रहा हूँ वो हमने स्टूडेंट्स को 3 सवालों के जवाब समझाने, और इन 3 सवालों के जवाब समझाने के लिए हमें पहले खुद ये 3 सवाल समझने होंगे और कुछ नहीं करना हमने। पहला सवाल क्या था कि हमारा पर्पस क्या है ज़िंदगी में, अल्लाह ताला ने हमें क्यों पैदा किया। दूसरा सवाल, हाउ डू वी डिफाइन सक्सेस, हमें कामयाबी की क्या डेफिनेशन होनी चाहिए, क्योंकि कामयाबी की जो डेफिनेशन होगी उसी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी के सारे फैसले करेंगे। अंडरस्टूड। और उसी कामयाबी की डेफिनेशन कौन होते हैं जो कामयाबी की डेफिनेशन देते हैं, वो हमारी आइडियोलॉजीज़ होती हैं। आइडियोलॉजीज़ क्या होती हैं? कोर वैल्यूज़ और कोर पर्पस जब मिलता है तो आपकी आइडियोलॉजीज़ बन जाती हैं। तो ज़ाहिर बात है हर आइडियोलॉजी की सक्सेस की डेफिनेशन अलग होगी। ठीक है, ये समझ में आ गई होगी बात। फिर हम लोग जो पिछली 2 एपिसोड से हम बात करते हैं सेक्युलर कैपिटलिज्म को डिस्कस कर रहे थे। ठीक है, और ये सेक्युलर कैपिटलिज्म एक बहुत ही पावरफुल आइडियोलॉजी है जो कि पिछले मेरे हिसाब से 500-600 साल से एग्जिस्ट कर रही है, और इसने काफ़ी प्रोग्रेस हासिल की थी। हम इससे बहुत मुतासर हुए हैं और इसने हमारी माशरे पे काफ़ी चीज़ें हमें एक्सेसिबल दे दी हैं। चीज़ें सस्ती हो गई हैं, जो चीज़ें आज से 1000 साल पहले बहुत महंगी होती वो बहुत सस्ती हो गई हैं, बहुत सहूलतें मिल रही, टेक्नोलॉजी बहुत एडवांसमेंट आई है। वो सेक्युलर कैपिटलिज्म है। और हमने कहा था इसके कोर वैल्यूज़ क्या हैं, जो कि है अपना अल्लाह भला करे, फ्रीडम, प्रोग्रेस और इक्वालिटी। आज हम बात करेंगे कैपिटलिज्म के कोर पर्पस पे और कैपिटलिज्म के एजुकेशन सिस्टम पे। तो कोर पर्पस क्या है कैपिटलिज्म का? कि कैपिटलिज्म के मुताबिक हम क्यों इस दुनिया में आए, क्या पर्पस है हमारा? वो बहुत सिंपल है। और ये जो मैंने जो स्टडी किया, जो भी रिसर्च है, उसके मुताबिक कैपिटलिज्म का जो की पर्पस है वो ये है कि हम इंसान को प्रोडक्टिविटी पे लेकर जाएं। ठीक है ना? जितना इंसान प्रोडक्टिव होगा उतना ही इंसान पैसे बना सकेगा। जितना इंसान पैसे बनाएगा उतना ही इंसान का माशरा अपलिफ्ट होगा। तो ये कोर पर्पस है। अब आप सोच सकते हैं तो क्या हम कैपिटलिज्म और कम्युनिज्म में क्या फ़र्क है? इन दोनों में मार्क माय वर्ड्स कोई फ़र्क नहीं है सिवाय एक के। यानी कम्युनिज्म में आपको फ्रीडम मिलेगी, इक्वालिटी, प्रोग्रेस मिलेगा, लेकिन जो फड्डा है जो है ना कम्युनिज्म और कैपिटलिज्म में, वो है हु कंट्रोल्स द मार्केट। ठीक है, मार्केट कौन कंट्रोल करता है? कम्युनिस्ट करते हैं कि भाई अगर आप मार्केट को गवर्नमेंट कंट्रोल करेगी तो फिर इक्वालिटी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। और कैपिटलिस्ट ये कहता है कि नहीं, मार्केट को फ्री रहने दें, उसे खुद रेगुलेट कर देंगे। कम्युनिज्म ये कहते हैं कि अगर मार्केट फ्री कंट्रोल नहीं कर सकेंगे तो फिर क्या होगा कि अमीर का बच्चा अमीर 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 बनता जाएगा और गरीब का बच्चा गरीब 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 बनता जाएगा। तो ये इन दोनों में इख्तलाफ है, बाकी कोई इख्तलाफ नहीं। ठीक है, कि मार्केट कौन कंट्रोल करता है। एनीहाउ, तो कोर पर्पस क्या है कि बिकम अ प्रोडक्टिव मेंबर ऑफ अ सोसाइटी, क्योंकि जो प्रोडक्टिव मेंबर होगा उसी की इज्जत होगी। ठीक है, अब सवाल सिर्फ इतना है कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे बच्चे कैपिटलिस्ट पैदा हो रहे हैं या इस्लामिक आइडियोलॉजी को अपना रहे हैं? इसका बहुत सिंपल एक टेस्ट है। मैं अक्सर यूनिवर्सिटी में पढ़ाता हूँ और स्टूडेंट्स को ना इल्म से ज़्यादा उनको होता है कि किसी तरह हम ग्रेजुएट हो ताकि हम जॉब कर सकें। उनको और कुछ नहीं चाहिए। बोले सर ये इल्म बेकार है, जल्दी से ख़त्म पढ़ाओ, जैसे एग्जाम दो, जैसे उनका बस चले 6 महीने में ग्रेजुएट करके ना निकल के वो जॉब मार्केट में जाना चाहते हैं, बिकॉज दे वांट टू प्रोड्यूस, दे वांट टू बिकम अ प्रोडक्टिव पार्ट ऑफ फैमिली। तो ये उनका कोर पर्पस है। तो जब कोर पर्पस प्रोडक्टिविटी है तो ज़ाहिरी बात है हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है वो भी उस कोर पर्पस के अलाइन होगा, उस कोर पर्पस के साथ में होगा। मिसाल के तौर पे हुआ क्या था, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ गया था। जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ गया था तो असेंबली लाइन सिस्टम पे बहुत काम हो रहा था। अब असेंबली लाइन सिस्टम ऐसा सिस्टम है कि सुबह से लेकर रात तक एक बंदा सिर्फ एक नटी टाइट कर रहा होता है। तो वो जो बड़े बड़े जो उनकी जो इंडस्ट्रियलिस्ट है, जैसे रॉकफेलर, फोर्ड, हेनरी फोर्ड, ये सब कह रहे थे यार ये एक अननेचुरल चीज़ है कि सुबह से लेकर रात तक बंदा एक ही काम करते, ये बहुत अननेचुरल है।
تو ان لوگوں نے ایسے انہوں نے سوچا کیوں نہ ہم ایسے ادارے بنائیں جو ہمیں لیبر تیار کر کے دے جو ان فیکٹریوں میں جا کے کام کر سکے، اور انہوں نے بنا دیے اسکولس. ٹھیک ہے نا. اگر آپ غور سے دیکھیں جو اسکولز ہیں وہ بیسکلی انڈسٹری ریولیوشن کی پیداوار ہے. وہ بچوں کو لیڈر نہیں بناتے، وہ بچوں کو کریٹیوٹی پہ نہیں لے کے جاتے، وہ بچوں کو صرف ایک اسمبلی لائن پہ کھڑا رکھنے کے لیے تیار کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. اب مثال کے طور پہ فیکٹری ورکرز کے پاس یونیفارم ہوتا ہے، اسکول میں بھی یونیفارم ہوتا ہے. فیکٹری ورکرز کے پاس لنچ بریک ہوتی ہے، اسکول میں ریسیس ہوتی ہے. فیکٹری ورکرز کے پاس ایک لائن مینیجر کھڑا ہوتا ہے ان پہ نظر رکھنے کے لیے، اسکول میں کلاس ٹیچر ہوتی ہے. فیکٹری ورکرز ہر چیز ٹائم باؤنڈیڈ ہوتی ہے، اس ٹائم پہ یہ کرنا ہوتا ہے. اسکول میں ہر سبجیکٹ ٹائم باؤنڈیڈ ہوتا ہے، یعنی اس ٹائم میں آپ نے یہ سارا چیز ختم کرنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا. فیکٹری میں وہ کامیاب ہے جو مینیجر کا کہنا مانے، جو کمپلائنٹ ہو. اسکول میں بھی وہی کامیاب ہے، گریڈز اس کے اچھے آتے جو اپنی ٹیچر کی کہنا مانے، جو وہ اس پہ کامیاب ہو. ٹھیک ہے. تو شروع سے لے کر آخر تک ہم نے ان کو اسی لائن پہ لگایا ہوا ہے. اچھا، کیونکہ ہم لوگ ہمارے حکمران گورا صاحب تھے، یعنی انگریز ہمارے حکمران رہے، تو انہوں نے وہی ایجوکیشن سسٹم ہمیں دے دیا، لیکن اس میں انہوں نے ایک کلونیل ایسپیکٹ بھی لایا کہ یہ سوچ ہی نہ سکے. مثال کے طور پہ اگر آپ نے غور کیا ہو، ہمارے بچوں کو ہم ہینڈ رائٹنگ پہ بہت فوکس کرتے ہیں. کبھی سوچے کیوں؟ اگر آپ اپنی زندگی ابھی آج کل دیکھیں نا، آپ مشکل سے 20 سے 30% آپ کچھ لکھتے بھی ہو، بلکہ اس سے بھی کم لکھتے ہو گے. زیادہ وقت آپ کا ٹائپنگ میں گزرتا ہے. ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو ٹائپنگ نہیں سکھائیں یا جلدی سے یہ کرنا نہیں سکھائیں، نہیں، ہم نے ان کو ہینڈ رائٹنگ سکھانی ہے. کیوں؟ کیونکہ انگریز ہمیں یہ کہہ گئے، کیونکہ وہ ہمیں کلرک بنانا چاہ رہے تھے. یہ کوئی کانسپریسی نہیں ہے، یہ ڈاکیومنٹڈ. وہ ہمیں کلرک بنانا چاہ رہے تھے کہ جس کی ہینڈ رائٹنگ اچھی ہے وہ سمجھ سکے، تاکہ اگر آپ دیکھیں نا، اگر اس بندے کو ہم کہیں بیوروکریٹ کو کہیں اور بھی بھیج دیں یا ان کو کہیں اور بھیج، ان کی رائٹنگ ایک جیسی ہونی چاہیے. اس لیے انہوں نے رائٹنگ پہ بڑا فوکس کیا تھا. تو یہ تھا بیسکلی کور پرپس آف سیکولر کیپٹلسٹ سسٹم کہ کریٹیوٹی نہیں، ہمیں ایسا بننا چاہیے. میں آپ کو ایک اور ادارہ بتاتا ہوں، ویری انٹرسٹنگ. ٹھیک ہے نا. اور اس ادارے میں جانتا ہوں کہ لوگ مر رہے ہوتے ہیں ایڈمیشن لینے کے لیے. اس ادارے کا نام ہے کراچی کا IBA، اور یہ ڈاکیومنٹڈ فیکٹ ہے. IBA جو بنا تھا وہ اس لیے نہیں بنایا تھا کہ کراچی میں یا پاکستان میں نئے بزنس لیڈرز پیدا ہوں. IBA جو بنا تھا، جو ڈیولپ ہوا تھا، یا ڈاکیومنٹڈ فیکٹ ہے، وہ اس لیے بنا تھا US ایڈ کے ذریعے کہ جب امریکن پروڈکٹس یہاں پہ آئیں گے تو یہاں پہ مینیجرز ہونے چاہیے، یہاں پہ ڈسٹریبیوٹرز ہونے چاہیے، یہاں پہ مارکیٹنگ والے ہونے چاہیے جو ان پروڈکٹس کو پروموٹ کر سکیں، امریکن پروڈکٹس کو. اس لیے IBA بنا تھا کہ ہم وہ پروڈکٹس ان کے لانچ کر سکیں اپنی لوکل مارکیٹ میں. تو یہ چیزیں ہمیں فوکس ہمارا یہی رہنا چاہیے کہ ہمیں کم از کم، میرا جو مقصد یہ ہے کہ کسی کا دل خراب نہیں کرنا، لیکن کم از کم ہم بیوقوف نہ بنیں. میں بس یہ چاہ رہا ہوں کہ ہم بیوقوف نہ بنے، یہ سوچ لیں کہ یہ جو علم ہمیں مل رہا ہے اس سے ہم کامیاب ہو جائیں گے، یا ترقی آ جائے گی. ہم لیڈر کریٹ کر لیں گے، ہم کریٹو لوگ بنا لیں گے، ہم آؤٹ آف دا باکس تھنکنگ لے آئیں گے. ایسا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے نا. سو جیسا سسٹم ہے، جو آئیڈیالوجی ہے، آئیڈیالوجی ڈیفینیشنز دیتی ہے، اسی ڈیفینیشن کے مطابق ہمارے تعلیمی ادارے چلتے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اگلے بار ہم لوگ اسلامک آئیڈیالوجی پہ فوکس کریں گے اور اس کو ہم لوگ ذرا دیکھیں گے ادھر کامیابی کی کیا ڈیفینیشن. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.